फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से हार्वर्ड बिजनेस स्कूल के तलबा के वफ़द ने मुलाकात की है। ISPR के मुताबिक हार्वर्ड बिजनेस स्कूल के तलबा का वफ़द मुख्तलिफ ममालिक के तलबा पर मुश्तमिल था। मुलाकात में इलाकाई और आलमी सूरत हाल, पाकिस्तान की सिक्योरिटी तनाजुर पर तबादला ख्याल किया गया, जबकि खित्ते और इससे बाहर अमन व इस्तेहकाम और खुशहाली के फ़रोग़ की कोशिशों पर भी बातचीत की गई। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल ने नौजवानों में तालीम, हुनर की तरक्की और कारोबारी सलाहियत की अहमियत उजागर की है। नौजवानों को हक़ाइक़ पर मबनी तज्ज़ियाती सलाहियतों के इस्तेमाल पर तवज्जो देनी चाहिए। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने बढ़ती हुई गैर यकीनी सूरत हाल और दुनिया में नौजवान के बामायने किरदार की अहमियत को उजागर किया और कहा कि सोशल मीडिया और प्रोपेगेंडे से मुतासर होने वाली मौजूदा दुनिया में हक़ाइक़ पर मबनी तज्ज़िया अहम है। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी स्कूल के तलबा ने पाकिस्तान के दौरे में अपने शानदार तजुर्बात का इजहार किया। तलबा ने पाकिस्तानी आवाम की कुशादा दिली और गर्म जोशी को सराहा और पाकिस्तान में मौजूद वसी इम्कानात और मौक़े को भी सराहा। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ताहिर हुसैन इंदराबी ने कहा है कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के दौरे को अमरीका से मुंसलिक करने वाली खबरें बेबुनियाद हैं। पाकिस्तान सिफारती राबतों और कोशिशों को फ़ाल तौर पर जारी रखेगा, जिनका मकसद अमन मुज़ाकरात की बहाली और तनाज़े के एक जामे, मुनसिफाना और पायदार हल का हुसूल है। गुज़िश्ता रोज़ हफ्तावार प्रेस ब्रीफिंग में उनका कहना था, इलाकाई सतह पर फील्ड मार्शल ने 24 अगस्त को पाकिस्तान की जारी सफारती कोशिशों के सिलसिले में तेहरान का दौरा किया। उनका ये दौरा खालिसतन पाकिस्तान के जारी सालसी किरदार के तनाजुर और पस मंज़र में किया गया। मकसद अमरीका ईरान कशीदगी के खात्मे और आबना हुर्मुज़ को दोबारा खोलने की कोशिशों को आगे बढ़ाना था। गुज़िश्ता रोज़ हफ्तावार प्रेस ब्रीफिंग में कहा कि इलाकाई सतह पर फील्ड मार्शल ने 24 अगस्त को पाकिस्तान की जारी सिफारती कोशिशों के सिलसिले में तेहरान का दौरा किया। वज़ीर आज़म टास्क फोर्स बराए बहरी इस्लाहात के तहत पाकिस्तानी बंदरगाहों की कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए अहम इक़दाम जारी हैं। बंदरगाही निज़ाम में इस्लाहात, जदीद सहूलियात और मौसर निगरानी के ज़रिए तिजारती सरगर्मियों को फ़रोग़ देने पर तवज्जो दी जा रही है। बंदरगाही शोबे के लिए हुनरमंद अफरादी क़ुव्वत की तैयारी के लिए आलमी मयार का तरबियती इदारा कायम करने का मंसूबा है, जबकि बंदरगाहों, ऑफ डॉक टर्मिनल्स और कस्टम्स मराकज़ के सालाना और अचानक मुआयने के लिए मौसर निगरानी का निज़ाम भी कायम किया गया। मुआयना मराकज़ को जदीद सहूलियात से आरास्ता करने, 24 घंटे ऑपरेशन, जदीद स्कैनिंग, CCTV निगरानी और बेहतर सिक्योरिटी के ज़रिए कार्गो हैंडलिंग का अमल तेज़ और शफाफ बनाने पर काम जारी है। वज़ीर आज़म टास्क फोर्स, नेशनल लॉजिस्टिक्स कॉरपोरेशन और मुताल्लिक़ा इदारों के मरबूत इक़दामात से बंदरगाही इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर हो रहा है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का फेडरल कॉन्स्टेबलरी ट्रेनिंग सेंटर शब कदर का दौरा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने एंटी राइट विंग की खुसूसी तरबियती मशक़ों का मुआयना किया और अहलकारों की पेशेवराना सलाहियतों, जदीद तरबियत और ऑपरेशनल तैयारी को सराहा। वफाकी वज़ीर दाखिला ने एंटी राइट विंग के अहलकारों की मुख्तलिफ अमली मशक़ें देखीं। अहलकारों ने हुजूम को कंट्रोल करने, हसास मकामात के तहफ़्फ़ुज़, पुरतशद्दुद सूरत हाल से निपटने और अमन व अमान बरकरार रखने से ताल्लुक़ अपनी पेशेवराना महारत का अमली मुज़ाहिरा किया। वफाकी वज़ीर दाखिला ने कहा कि एंटी राइट फोर्स को जदीद खतूत पर तरबियत दी गई है। अमन व अमान की किसी भी सूरत हाल से निपटने के लिए फ़ोर्स मुकम्मल तौर पर तैयार और भरपूर सलाहियत रखती है। कराची सेंट्रल जेल में सिक्योरिटी इंतजामात को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए अहम इक़दाम किए गए हैं। जेल इंतज़ामिया को जदीद सिक्योरिटी वसाइल फराहम कर दिए गए, जिनका आला हुकाम ने जायज़ा लिया। वज़ीर जेल खाना जात अली हसन जरदारी ने भी सिक्योरिटी इंतजामात का मुआयना किया। सेंट्रल जेल कराची में सिक्योरिटी के हवाले से मुनक़िदा तकरीब में जदीद आलात और हिफाजती वसाइल का जायज़ा लिया गया। तकरीब के दौरान जेल की सिक्योरिटी ज़रूरियात और दस्तयाब वसाइल से मुतालिक हुकाम की जानिब से ब्रीफिंग भी दी गई। इस मौके पर वज़ीर जेल खाना जात ने जेल के मुख्तलिफ सिक्योरिटी इंतजामात का मुआयना किया और किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए सलाहियत बेहतर करना ज़रूरी कहा। सिक्योरिटीज़ निज़ाम को जदीद तकाज़ों से हम आहंग करने के लिए मरहलावार इक़दामात जारी हैं, जबकि हसास तनसीबात के तहफ़्फ़ुज़ निगरानी के निज़ाम को मज़ीद बेहतर बनाया जा रहा है। पाकिस्तानी मईशत के लिए बड़ी खुशखबरी आई है। बहरी शोबे में 6 से 9 अरब डॉलर्स की सरमायाकारी की तजावीज़ मौसूल हो गई हैं। वफाकी वज़ीर बराए बहरी उमूर जुनैद अनवार चौधरी के मुताबिक खलीजी खत्ते में बदलती शिपिंग सरगर्मियों के बायस पाकिस्तान आलमी सतह पर सरमायाकारी की तवज्जो का मरकज़ बन रहा है। सरमायाकारी की तजावीज़ में कार्गो टर्मिनल्स, LNG, ऑयल और कंटेनर टर्मिनल्स की तामीर भी शामिल है।
سینیٹر فلک ناز چترالی نے سانحہ پمس پر وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال کو آڑے ہاتھوں لے لیا۔ سینیٹ اجلاس کے دوران وفاقی وزیر مصطفیٰ کمال بھی موجود تھے۔ اس موقع پر سینیٹر فلک ناز چترالی نے وفاقی وزیر پر کڑی تنقید کرتے ہوئے کہا کہ اسلام آباد میں 2 اسپتال سنبھالے نہیں جاتے، اچھل کر کہتے ہیں نیا صوبہ بنائیں گے۔ وزیر صحت سینیٹ اجلاس میں پمس کے قصیدے پڑھ رہے تھے، اس پر تو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے۔ خاتون سینیٹر کا کہنا تھا کہ میں اس دن پمس گئی، سیکیورٹی گارڈز نے ہمیں دھکے دے کر باہر نکال دیا، بچے شاپنگ بیگ میں والدین کو دیے گئے اور کہا گیا کہ کسی کو بتانا نہیں، یہاں سے چلے جاؤ۔ اس سارے معاملے پر وزیر صحت اور حکومت قصوروار ہیں۔ مزید آپ کو بتائیں، حکومت پاکستان نے پاکستان انسٹی ٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز پمس میں آتش زدگی کے المناک واقعے میں جاں بحق ہونے والے نومولود بچوں کے لواحقین کے لیے فی کس 50 لاکھ روپے مالی معاوضے کا اعلان کر دیا۔ حکومت کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ وفاقی حکومت متاثرہ خاندانوں کے غم اور دکھ میں برابر کی شریک ہے۔ مالی معاونت قیمتی انسانی جانوں کا نعم البدل رہی، تاہم حکومت کی جانب سے یہ اقدام غمزدہ خاندانوں کے لیے ہے اور متاثرہ خاندانوں کو ہر ممکن تعاون اور معاونت فراہم کی جائے گی۔ پاکستان اور برطانیہ کے درمیان تمام شعبوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق ہو گیا ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے برطانوی وزیر خارجہ سے لندن میں وفود کی سطح پر ملاقات کی، جس میں برطانوی وزیر خارجہ نے مشرق وسطی میں امن کے لیے پاکستان کے کردار کو سراہا، جبکہ ملاقات میں سنتاس معاہدے اور خطے کی سیکیورٹی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اسحاق ڈار نے کہا بھارت کی جانب سے بین الاقوامی ذمہ داریوں کی مسلسل خلاف ورزیاں قابل تشویش ہے۔ اسحاق ڈار نے افغانستان سے پاکستان کو لاحق دہشت گردی کے خطرات پر اظہار تشویش کیا، اور دوسری جانب نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے لندن میں برطانوی قومی سلامتی کے مشیر سے بھی ملاقات کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے کہا ہے نوجوانوں کو جدید ٹیکنالوجی کی تعلیم اور روزگار کے مواقع فراہم کرنا ترجیح ہے۔ ڈیجیٹل ٹیکنالوجی سے حکومتی نظام میں شفافیت سے کارکردگی بہتر بنائی جا سکتی ہے۔ چائنا انٹرنیشنل بگ ڈیٹا انڈسٹری ایکسپو 2026 کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ بگ ڈیٹا جدید معیشت اور ترقی میں بنیادی کردار ادا کر رہا ہے۔ مصنوعی ذہانت، بگ ڈیٹا اور جدید ٹیکنالوجی مستقبل کی ترقی کی بنیاد ہیں۔ دونوں ملکوں کے درمیان باہمی اعتماد پر مبنی مضبوط تعلقات ہیں۔ مزید کہا ڈیٹا پائیدار ترقی کے لیے مؤثر منصوبہ بندی کا اہم ذریعہ ہے۔ پنجاب میں جدید ٹیکنالوجی اور ڈیجیٹل معیشت کے لیے اہم اقدامات کر رہے ہیں۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے خود کو ملک کی تاریخ کا عظیم ترین صدر قرار دے دیا۔ صدر ٹرمپ نے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹروتھ سوشل پر امریکی صدور کی تصاویر کی ایک فہرست جاری کی، جس میں انہوں نے خود کو امریکہ کی تاریخ کا سب سے عظیم ترین صدر قرار دے دیا اور کہا کہ سابق امریکی صدر کلنٹن سمیت 12 صدور کو اوسط قرار دیتا ہوں۔ ٹرمپ نے 6 صدور کو اوسط سے بھی نیچے درجے کا قرار دیا، جبکہ بائیڈن، اوباما، کارٹر، گرانٹ اور ہارڈنگ کو ناکام صدور قرار دیا۔ برطانیہ کے 3 بڑے ہوائی اڈوں پر بڑے پیمانے پر سائبر حملے کا انکشاف ہوا ہے، جس کے نتیجے میں تقریباً 87 لاکھ صارفین کا ڈیٹا ہیکرز کے ہاتھ لگ گیا ہے۔ برطانوی میڈیا کے مطابق مانچسٹر، اسٹینٹنڈ اور ایسٹ مڈلینڈ ہوائی اڈوں کے نظام کو سائبر حملے کا نشانہ بنایا گیا۔ ہیکرز نے صارفین کے ای میل پتے، فون نمبرز، گاڑیوں کے رجسٹریشن نمبرز اور پوسٹ کوڈز سمیت دیگر معلومات چوری کر لی ہیں۔ رپورٹس کے مطابق کار پارکنگ، لاؤنج، فاسٹ ٹریک بکنگ اور ہوائی اڈوں کی وائی فائی سروس استعمال کرنے والے صارفین کا ڈیٹا بھی متاثر ہوا۔ ہیکرز نے چوری شدہ معلومات واپس کرنے کے بدلے تاوان بھی طلب کیا، تاہم کمپنی نے رقم ادا کرنے سے انکار کر دیا۔ اسلامی ممالک کے وزرائے خارجہ کی جدہ میں ہونے والے اجلاس میں فلسطینیوں کی زمینوں پر قبضے، بستیوں میں توسیع، تشدد، الحاق اور جبری نقل مکانی کی اسرائیلی پالیسی کی شدید الفاظ میں مذمت کی گئی۔ جمعرات کو اسلامی ممالک کے وزرائے خارجہ کے جدہ میں ہونے والے اجلاس میں OIC کے رکن ممالک اور وفود نے شرکت کی۔ اجلاس میں جامع قرار دینے والے منظور کر لی گئی ہے، جس میں عالمی برادری اور OIC کے رکن ممالک سے اسرائیل کے توسیع پسندانہ ایجنڈے اور فلسطینی عوام پر جبر کو روکنے کے لیے قانونی، سیاسی اور سفارتی اقدامات لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ پاکستانی مستقل مندوب سید فواد شیر نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ OIC کشمیریوں کے حق خود ارادیت کے حصول کے لیے کوششیں مزید تیز کر رہا ہے۔